Subscribe now and press the bell icon to never miss an update. Typecast. हो चुका है। अब मैं कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हाफिज़ मोहम्मद अब्दुल्ला को दावत देता हूँ कि वो आएँ और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएँ। हाफिज़ मोहम्मद अब्दुल्ला IB 23 से कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ। हर तरफ जुल्मते शब का हिसार है, किस वास्ते रिदाए वतन तार तार है। किसने वफा का नाम दिलों से मिटा दिया, किसने चिराग सुबह से पहले बुझा दिया। बरपा है जश्न शहरे खामोशा में, हर तरफ लाशें पड़ी हुई हैं बियाबा में हर तरफ। जनाब सद मोअज़्ज़िज़ असातिज़ाए कराम, मेहमानान गिरामी और मेरे हम मकतब साथियों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आली वकार मुखालिफ सिम्मत से एक मुकर्रर आए और हम पर ये इल्ज़ाम लगा के गए कि हमारी तरफ से पाकिस्तान के बारे में बहुत बुरी बातें की गई। मैं उन्हें बताता चलूँ कि हमने पाकिस्तान के बारे में कोई बुरी बात नहीं की, लेकिन हमने आप जैसे वफादारों को उनके बेवफा होने का एहसास दिलाया है। मगर क्या करें, फितरत का कानून है कि अक्ल के अंधों को सब उल्टा नजर आता है। खैर, मैं अपनी करारदाद की तरफ बढ़ते हुए मुखालिफ सिम्मत से पेश की गई करारदाद की भरपूर मुखालफत करता हूँ और ये कहता हूँ कि हम मुल्क के वफादार नहीं, क्योंकि अली वकार पाकिस्तान को आज़ाद हुए 76 वर्ष बीत गए, बूढ़ा हो गया पाकिस्तान, लेकिन हम इसे नोचते रहे, खरोचते रहे, इसके दरो दीवार को हिलाते रहे। लिहाजा ये करारदाद यहीं पर रद्द होती है और मैं ये कहता हूँ कि हम मुल्क के वफादार नहीं। अरे मुल्क के क्या, हम अपने कायद के वफादार नहीं। कायद ने कहा तासुब ना हो, हम तासुब का शिकार हो गए। कभी हमने मुल्क को सिंधी, पंजाबी, पठान, बलोच और मुहाजिर के नाम पर तकसीम किया, तो कभी मजहब की बुनियाद पर बट गए कि ये तेरा खुदा, ये मेरा खुदा। और अली वकार मुल्क के तूलो अर्ज में देखिए कि पारा चिनार में पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद का नारा लगाने वालों के साथ तन से जुदा करके उनके जिस्मों पर पेट्रोल डाल के उन्हें आग लगा दी जाती है। तो कभी गिलगित बल्तिस्तान में बसों को रोक कर लोगों के शिनाख्ती कार्ड देख कर उन्हें कत्ल कर दिया जाता है। फिर बड़ी बेशर्मी से मुल्की वफादारी का नारा लगाया जाता है। अफसोस, सद अफसोस, हम खिलाड़ी बने तो सट्टेबाज, हम वकील बने तो बेकसूर को सजा दिलवा दे, हम सरकारी अफसर बने तो रिश्वत का बाजार गर्म कर दे। और अली वकार अगर हम सब अपने गिरेबान में जाके तो यही सदा आएगी कि हमें खबर है लुटेरों के सब ठिकानों की, हमें खबर है लुटेरों के सब ठिकानों की। शरीके जुर्म ना होते तो मुखबरी करते। आली वकार यहाँ पर मौजूद हर अहले हवस, हर शहरी, हर रहनुमा अपने आप में एक मुंशिद, एक मुद्दई है। मदारी डुगडुगी बजाता है और हम तमाशा दिखाने का आगाज करते हैं कि इतने में एक सफेद पोश की बेटी की रुखसती में जियाफत की ऐसी तैसी करते हैं और जब वो बाप अपनी गुर्बत का रोना रोता है तो ये वफादार उसे इन्नल्लाह मअस-साबिरीन कहकर दिलासे देते हैं। हम ऐसे मालिक मकान है जो किराया पहली तारीख पर ना मिलने पर कुरंगी, सलजानी और बल्दिया टोन में खून की होली खेलते हैं और जब मकतूल के अहले खाना फरियाद करते हैं तो हम उन्हें कुल्लू नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत कहकर दिलासे देते हैं। मेरा इन मुल्क के वफादारों से सवाल है कि मैं किसके हाथ पे अपना लहू तलाश करूं, मैं किसके हाथ पे अपना लहू तलाश करूं। तमाम शहर ने पहने हुए हैं दस्ताने। अली वकार मुनसिफ इंसाफ की जबान बोलता है और जहाँ इंसाफ बोलता है वहाँ मखलूक खुदा खामोश रहती है, वहाँ मातम गदे नहीं होते। मगर जहाँ रहबर राजन बन जाए, जहाँ मुहाफिज लुटेरे बन जाए, जहाँ लाहौर के जिमखाने में रवायती शराब पेश की जाए और मोटर वे पर सस्ती शराब वालों पर कानून की चुंदराहट दिखाई जाए, जिस मुल्क में रईसों के अरबों के कर्जे माफ कर दिए जाए और गरीब की मोटरसाइकिल
قسط کی عدم ادائیگی کی وجہ سے ضبط کر لی جائے، جس ملک کے کونے کونے پر برود جسموں کو چھنی چھنی کر دے، اس ملک میں امن و امان ممکن نہیں، اس ملک میں لوگ مارچ ہوتے ہیں، اس ملک میں سابق وزیر اعظم مار دیے جاتے ہیں اور حاضر گورنر قتل کر دیے جاتے ہیں، اور اس ملک کے بچوں کے ہاتھوں میں قلم کی بجائے ہتھیار ہوتے ہیں، کہ تجھے اب کس لیے شکوا ہے کہ بچے گھر نہیں رہتے، جو پتے زرد ہو جائیں وہ پیڑوں پر نہیں رہتے، تو کیوں بے دخل کرتا ہے مکانوں سے مکینوں کو، وہ دہشت گرد بن جاتے ہیں جن کے گھر نہیں رہتے، یقیناً یہ رعایا بادشاہ کو قتل کر دے گی، مسلسل جبر سے محسن دلوں میں ڈر نہیں رہتے۔ علی وقار آئیے میں آپ کو ملک وفاداروں کی وفاداری دکھاتا ہوں۔ ان کی وفاداری تو دیکھیے، ملک پاکستان کو دنیا کے نقشے پر لانے والا عظیم قائد اپنی زندگی کی آخری سانسیں گن رہا تھا، گاڑی دیر سے پہنچانے والا کون، گریبان میں جھانکیے تقریب کار ہم خود ہیں، سکوت ڈھاکہ وطن دو لخت ایک آشیانے کو دو ٹکڑوں میں بانٹنے والا کون، گریبان میں جھانکیے تقریب کار ہم خود ہیں، ملک کے ٹکڑے ٹکڑے کرنے والے سندھو دیش پختونستان جاگ پنجابی جاگ اور عظیم بلوچستان کا نعرہ لگانے والے کون، گریبان میں جھانکیے تقریب کار ہم خود ہیں، وطن کی بیٹی عافیہ صدیقی کو اغیار کے ہاتھوں بیچنے والا کون، ملکی پلیٹ فارم گروی رکھوانے والا کون، گریبان میں جھانکیے، اور علی وقار اپنا نشیمن تو ایک طرف، خدا کے گھر لال مسجد کے در و دیوار کو مسلمانوں کے خون سے رنگنے والا کون، گریبان میں جھانکیے، اور علی وقار ناموس رسالت پر پہرا دینے والے من سبا نبیجن فقتلوہ پر عمل کرنے والے عظیم مرد مجاہد غازی ممتاز حسین قادری کو تختہ دار پر چڑھانے والا کون، گریبان میں جھانکیے تقریب کار ہم خود ہیں، اسلام کے نام پر بننے والے ملک میں میرا جسم میری مرضی کا نعرہ لگانے والے کون، گریبان میں جھانکیے تقریب کار ہم خود ہیں۔ اس سب کے باوجود اگر پھر بھی ملکی وفاداری کا نعرہ لگایا جائے تو سنو، گزشتہ 76 سالوں سے اپنی آنکھوں پر وفاداری کی جھوٹی پٹی باندھنے والوں، سنو ایسی قوم کے بارے میں شاعر مشرق مفکر ملت ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے کیا فرمایا کہ واعظ قوم کی پختہ خیالی نہ رہی، برکت طبی نہ رہی، شعلہ مکالی نہ رہی، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجدیں مرثیہ خواہ ہے کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے۔ آپ اس ماتو کا بہت بہت شکریہ۔ ہمیں خبر ہے لٹیروں کے سب ٹھکانوں کی، ہمیں خبر ہے لٹیروں کے سب ٹھکانوں کی، شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے۔ حافظ محمد عبداللہ بہت ہی حقیقت پسندانہ انداز میں اپنا کلیدی خطاب